अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू क्राइम स्टोरीज, दिस इज राबिया शाहिद। मुफ्ती कवी हमेशा अपनी गैर मुनासिब हरकत और बयानात की वजह से खबरों में रहते हैं। आज जहां पूरा पाकिस्तान भारत के खिलाफ जंग की जीत की खुशी में यौम तशक्कुर मना रहा है, वहीं मुफ्ती कवी के हवाले से खबर सामने आई है। वो खबर क्या है, आइए जानते हैं समा डिजिटल के नुमाइंदे आमिर मजीद साहब से। अस्सलाम वालेकुम आमिर साहब। वालेकुम सलाम। अब क्या कर दिया मुफ्ती कवी साहब ने? नहीं, इस दफा मुफ्ती कवी साहब ने कुछ नहीं किया। लाल मस्जिद के खतीब हैं मौलाना अब्दुल अजीज, उन्होंने उनके साथ कुछ कर दिया। अच्छा, क्या किया? हुआ कुछ यूं था कि मुफ्ती कवी आज जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए इस्लामाबाद में वाक़ लाल मस्जिद है, वहाँ गए थे और उन्होंने नमाज जुम्मा अदा की। और नमाज जुम्मा अदा करने के बाद वो दारुल इफ्ता में चले गए। वहाँ पर जो अहबाब मौजूद थे उन्होंने उनको वेलकम किया। मजहबी स्कॉलर, कहने को मजहबी स्कॉलर हैं, तो उन्होंने उनका इस्तकबाल किया, उनको कहा कि आप बैठ जाएं और उनको चाय पेश कर दी। मुफ्ती साहब चाय की चुस्कियां ले ही रहे थे कि इसी दौरान मौलाना अब्दुल अजीज गन थामे कमरे में दाखिल हुए और उन्होंने कहा कि इस शख्स को फौरन यहाँ से निकाल दो वरना मैं इसको गोली मार दूंगा। क्या वजह थी? उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। पहले जो हुआ, पहले इस पर हम थोड़ा सा बात करते हैं कि हुआ क्या था। तो मुफ्ती कवी जो चाय पी रहे थे वो एकदम उनको देख के डर गए। उनकी जो डरने की वजह है वो भी एक वैलिड वजह है। कहते हैं ना, किसी भी इंसिडेंट जब होता है वो ऐसा नहीं है कि अचानक से हो जाता है, उसके पीछे एक सीरीज ऑफ इंसिडेंट्स होते हैं। तो वो एक सीरीज ऑफ इंसिडेंट थे और मुफ्ती कवी बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि मौलाना अब्दुल अजीज का जो गुस्सा है वो क्यों है, और वो ये भी जानते थे कि उनका गुस्सा जायज है। अब मुफ्ती साहब वहां पर बैठे, उनसे कहा कि यहाँ से आप फौरन जाएं। मौलाना अब्दुल अजीज के जो अल्फाज हैं, आज के बाद इस बदमाश को इस मस्जिद में दाखिल नहीं होने। अच्छा, वो मतवातर तौर पर ये फरमा रहे थे मौलाना अब्दुल अजीज के इसके जो बयानात हैं शादियों के हवाले से और इसकी जो गैर मुनासिब हरकत हैं वो दीन इस्लाम में बायस शर्मिंदगी का, बायस हजीमत का सबब बन रही है। तो वो उनसे कह रहे थे कि ये शख्स जब वो जा रहे थे तो पहले जाने लगे तो उनको बोला निकलो, तो फिर उन्होंने कहा कि मेरे जूते रह गए। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि लो जूते लो अपने। जब वो जूते लेके वहां से निकल रहे थे तो मुफ्ती अब्दुल अजीज ने एक बार फिर उनको बोला कि आज के बाद ये शख्स यहाँ नजर नहीं आया, और जहां नजर आया, ये जहां नजर आए, जिस किसी को भी नजर आए, इसको कोड़े मारे जाए। इतनी बड़ी स्टेटमेंट। हाँ, उसको कोड़े मारे जाए। अच्छा, इस पर जो मुफ्ती कवी हैं उनका जवाब क्या था? क्या था? जनाब, बिल्कुल जनाब, जनाब, हाजिर जनाब। वो कहते हुए मस्जिद से निकलने में कामयाब। इतनी आजिज़ी क्यों दिखाई मुफ्ती कवी साहब ने? मुफ्ती कवी साहब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि उनको आजिज़ी ही दिखानी चाहिए। और बहुत अच्छा किया कि उन्होंने आजिज़ी से ही वहां से निकल गए वहां से। और वो जानते हैं कि उनकी जो गैर मुनासिब हरकत हैं उसकी वजह से जो हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं वो बहुत गुस्से में रहते हैं। उनके जो बयानात हैं जिनको वो दीन से लिंक करने की कोशिश करते हैं, तो इस पर हमारे मजहबी स्कॉलर्स अक्सर गुस्से में रहते हैं। और तकरीबन तमाम ही हमारे जो दीनी जो उलमा हैं वो उनको तकरीबन डिसोन कर चुके हैं। वो ये बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि उनकी जो हरकत हैं वो मुनासिब नहीं है, और कोई भी समझ बूझ रखने वाला शख्स और कोई भी दीन से करीब शख्स उनको पसंद नहीं करता। अच्छा राबिया, हुआ कुछ यूं है कि मैंने आपको जैसे पहले कहा कि एक वाकया होता है, उसके पीछे एक सीरीज ऑफ इंसिडेंट होते हैं, जिसके बाद एक वाकया पेश आता है। मुफ्ती कवी आज से कुछ 3 माह पहले भी लाल मस्जिद गए थे। अच्छा। और वहाँ ये जो शुरू हुआ है, जो मौलाना अब्दुल अजीज का जो गुस्सा है, उसकी बुनियाद 3 महीने पहले जो हुआ था वहीं से बिल्डअप हो रही है। वहां से बिल्डअप हुआ ये कि ये लाल मस्जिद के सहन में बैठे हुए थे, अजान मगरिब का वक्त 3 माह पहले। तो मौलाना अब्दुल अजीज वहां पहुंचे और उनकी नजर पड़ गई मुफ्ती कवी पर। अच्छा, इन्होंने अपनी टोपी नहीं पहनी हुई थी और चश्मा नहीं पहना हुआ था। तो मौलाना अब्दुल अजीज नमाज पढ़ने के बजाय इनके पास गए, बोला आप मुफ्ती कवी हैं? तो इन्होंने इनकार कर दिया, नहीं। अच्छा। मैं मुफ्ती कवी नहीं हूँ। वो उनको गौर से देखने लग गए और फिर उन्होंने 2-3 लोगों को बुलाया, उन्होंने बोला कि ये मुफ्ती कवी है। तो उन्होंने भी दरियाफ्त किया कि आप मुफ्ती कवी हैं। फिर वो उनको आगे पीछे से जैसे कुर्बानी का जानवर नहीं देखते, उसको बगौर देखते हैं, उसके कान देखते हैं, नाक देखते हैं, उनको बगौर देखा और
لگتا ہے کہ یہ مفتی کبھی. میں نے بولا کہ یہ ٹوپی آپ کے پاس پڑی ہوئی آپ کی, یہ پہنے. جب ان کو وہی جو ٹوپی وہ پہنتے ہیں وہ پہنائی گئی, پھر وہ جو چشمہ ان کا ہوتا ہے وہ جو پہنتے ہیں وہ ان کو پہنایا گیا, تو پتا یہ تو مفتی کبھی. تو انہوں نے اعتراف کر لیا, ہاں میں مفتی کبھی ہوں. مطلب گیٹ اپ پورا ہوا تو پہچانے گئے. جی بالکل پہچانے گئے. اب ہوا یوں کہ اسی دوران اذان مغرب ہو گئی. تو مولانا عبدالعزیز نے ان سے کہا کہ دیکھیں نماز مغرب کا وقت ہو گیا ہے, آپ صحن میں موجود ہیں, آپ نماز پڑھیں اور یہاں سے چلتے بنیں. تو اسی دوران جب ان کا مکالمہ ہو رہا تھا مولانا عبدالعزیز سے, تو ان کے ساتھ چونکہ ان کے کیمرہ مین ہر وقت موجود رہتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میری اور مولانا صاحب کے ساتھ ہونے والا جو مکالمہ ہے, اشارہ کیا کہ اس کو فلم کیا جائے. تو وہ کہیں دور بیٹھا ہوا ایک شخص اس کو کیپچر کر رہا تھا. تو اس کے بعد مفتی کبھی نے حرکت کیا کی کہ ان کو وہاں سے اٹھایا, اس ویڈیو کو, خالص ویڈیو کو اٹھایا اور اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لگایا, اور ان سے کہا کہ میری بڑی ہی خوشگوار ماحول میں لال مسجد کے مولانا عبدالعزیز سے ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے مجھے بڑا وارم ویلکم کیا ہے اور ہماری ملاقات کافی اچھی رہی ہے. جس پر مفتی صاحب کا تو کچھ ہونا نہیں تھا, جو مولانا عبدالعزیز ہیں ان کا بہت کچھ ہو گیا. ہماری بات ہوئی, شورا فاؤنڈیشن کے ہیں حافظ احتشام, ان سے ہماری بات ہوئی. انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جو یہ واقعہ ہوا ہے اس کی بنیاد آج سے 3 ماہ پہلے پیش آنے والا واقعہ تھا, اور وہ یہ واقعہ یہ تھا. اس کے بعد ہوا کچھ یوں کہ حافظ احتشام کے مطابق کالز آنا شروع ہوئی, اور مولانا عبدالعزیز سے لوگوں نے یہ دریافت کرنا شروع کیا کہ آپ نے اس جیسے شخص کو مدعو کیا لال مسجد میں, اور اس کے بعد اس سے ملاقات کی, اور اس کے بعد خوشگوار ماحول میں ملاقات کی, اور اس کے بعد ان کے لیے اچھے کلمات آپ نے ادا کیے. تو بڑی مشکل میں آگے تھے مولانا عبدالعزیز, اور ان کو اپنا آپ ڈیفینڈ کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا. تو جو آج کا واقعہ پیش آیا ہے, آج بھی یہ نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد دارالفتہ جا کر بیٹھ گئے, اور مولانا عبدالعزیز کو اس کی خبر ملی کہ مفتی صاحب براجمان ہیں دارالفتہ میں, اور وہ غصے کے عالم میں بندوق اٹھائے اس کمرے میں پہنچ گئے جہاں مفتی صاحب چائے کی چسکیاں لے رہے تھے. تو بیسیکلی یہ ساری سٹوری تھی کہ مفتی کبھی صاحب نے تھوڑا ڈفرینٹلی نریٹ کیا پچھلی سٹوری کو جو 3 ماہ پہلے ہوئی تھی, ٹوٹلی ڈفرینٹ سٹوری تھی. مولانا غصے میں تھے, اور اس میں بھی مولانا عبدالعزیز نے ان کو راہ راست پہ لانے کی کوشش کی تھی. جو ہماری بات ہوئی ہے حافظ احتشام سے, جو لال مسجد کے شورا فاؤنڈیشن کے اسپوکس پرسن, انہوں نے بتایا کہ عامر صاحب ان کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی گئی تھی. ان سے کہا گیا تھا کہ دیکھیں آپ کے نام کے آگے مفتی لگا ہوا ہے. ان کو تجدید کی ترغیب دی گئی تھی. ان کو کہا گیا تھا آپ دوبارہ رائے حق پر آئیں. یہ جو آپ کے بیانات ہیں بہت زیادہ شادیوں کے, 2 درجن 3 درجن شادیوں کے بیانات ہیں, یہ اس میں اسلام کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. آج بھی جو واقعہ پیش آیا ہے اس میں بھی مولانا عبدالعزیز اسی بات پر ہی ان پہ غصہ ہو رہے تھے. یہ تمہاری جو لاتعداد شادیوں والے جو غیر اسلامی بیانات ہیں, تو ان کو اس چیز پر غصہ ہے. اور مولانا عبدالعزیز نے جو 3 مہینے پہلے واقعہ پیش آیا اس میں ان کو تنبیہ بھی کی تھی, ان کو نصیحت بھی کی تھی, ان کو درخواست بھی کی تھی کہ راہ حق پر آپ دوبارہ آ جائیں. بالکل, جیسے عامر صاحب آپ نے بات کی کہ راہ راست پر لانے کے لیے ہی مولانا صاحب نے کیا تھا, اور مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ بینگ اے اسلامک اسکالر یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. تو لاسٹلی کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ بس یہی میسج دینا چاہیں گے کہ بہت اچھا کیا مولانا عبدالعزیز نے کہ ان کا جو غصہ ہے وہ زیادہ نہیں ہوا, اور مفتی کبھی نے بھی کافی سمجھداری کا ثبوت دیا کہ وہ وہاں سے چلتے بنے. تو یہی کہنا چاہوں گا کہ جو دین اسلام ہے, جو ہماری دینی تعلیمات ہیں, ہمیں اس پر عمل پیرا ہونا چاہیے. اور یقیناً علماء جو ہے وہ ہمیں بتاتے ہیں, ایک راستہ دکھاتے ہیں, لیکن ہمیں بھی تحقیق کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. ویل تھینک یو سو مچ عامر صاحب, آپ نے ہماری ساری اسٹوری شیئر کی, اور آپ سب سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ اسٹوری میں. تب تک کے لیے بائے بائے.